वो अचानक और इतनी तेजी से न्यूयॉर्क की सियासत में उभरा कि किसी को मालूम नहीं था कि अमरीकी सदर, साबिक मेयर्स और इजरायली लॉबी की मुखालिफत के बावजूद वो जीत जाएगा। उसने अपनी इलेक्शन कैंपेन के दौरान फलस्तीन के हक में आवाज उठाई, नरेंद्र मोदी और बेंजामिन नेतन्याहू को वॉर क्रिमिनल्स करार दिया। इजराइल का दौरा करने की बजाय उसने रियासत के शहरियों से मिलने का फैसला किया। हम बात कर रहे हैं 249 साल 3 माह 30 दिन की अमरीकी तारीख में 16वें और अमरीका के सबसे बड़े शहर न्यूयॉर्क की तारीख के पहले मुसलमान मेयर जोरान ममदानी की, जिन्होंने आज अपने मुखालिफिन को हराकर एक तारीख रकम कर दी है। 34 साल डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट जोरान ममदानी ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, अरबपति इलॉन मस्क समेत सैकड़ों अरबपतियों की जानिब से मुखालिफत के बावजूद ये इलेक्शन जीता है। अमरीकी मीडिया के मुताबिक 2001 के बाद न्यूयॉर्क मेयर के इलेक्शन में सबसे ज्यादा टर्नआउट रिकॉर्ड किया गया है। जोरान ममदानी ने 67 साल साबिक गवर्नर एंड्रू कोमो को तकरीबन 9% वोट के फर्क से शिकस्त दी है। NBS के मुताबिक ममदानी ने 10,36,051 वोट हासिल किए, जबकि साबिक गवर्नर एंड्रू कोमो ने 8,54,995, जबकि कर्टिस सिल्वा ने 1,46,137 वोट हासिल किए हैं। जोरान ममदानी के वोटों का तनासुब 50.4%, एंड्रू कोमो का 41.6%, जबकि कर्टिस सिल्वा ने महज 7.1% वोट लिए। युगांडा में एक भारतीय निजात खानदान में पैदा होने वाले जोरान ममदानी 2018 में अमरीकी शहरी बने। अपनी विक्ट्री स्पीच में जोरान ममदानी ने कहा है कि हमने न्यूयॉर्क में तारीख रकम कर दी है, न्यूयॉर्क में मौरूसी सियासत का खात्मा कर दिया है। अवाम ने यह साबित कर दिया है कि ताकत उनके हाथ में है, मुस्तकबिल हमारे हाथ में है। न्यूयॉर्क ने आज तब्दीली के लिए वोट दिया है। अपनी तकरीर के दौरान अपने ऊपर होने वाले एतराजात का जवाब देते हुए ममदानी ने कहा कि मुझे मालूम है कि मुझे ना तजर्बाकार कहा गया, हालांकि मैंने बड़े होने की बहुत कोशिश की। मैं मुसलमान हूं और मैं एक डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट हूं। सबसे बढ़कर ये कि मैंने इन तीनों चीजों पर माफी मांगने से इनकार कर दिया। जोरान ममदानी ने दुनिया के सबसे ताकतवर शख्स सदर डोनाल्ड ट्रंप को मुखातिब करते हुए कहा कि मुझे पता है कि आप मुझे देख रहे हैं, मैं आपसे सिर्फ 4 अल्फाज कहूंगा, आवाज ऊंची कर लीजिए, क्योंकि हम करप्शन का कल्चर खत्म करने जा रहे हैं कि जो ट्रंप जैसे अरबपतियों को टैक्स से बचाता है। जोरान ममदानी ने तकरीर में सदर ट्रंप की इमिग्रेंट से मुतल्लिक पॉलिसी पर तंकीद करते हुए यह भी कहा कि न्यूयॉर्क तारकीन वतन का शहर है और रहेगा। ये शहर एक ऐसा शहर है कि जिसे तारकीन वतन ने तामीर किया और ताकतवर बनाया, और आज की जीत ये साबित करती है कि तारकीन वतन ही इसकी क़यादत कर रहे हैं। आप तारकीन वतन हैं या सियाफ आम, हम आपके साथ खड़े हैं। 10 लाख मुसलमान खुद को इस शहर का हिस्सा समझेंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि आप इस्लाम मुखालिफ नारा लगाएं और इलेक्शन जीत जाएं, क्योंकि ये शहर आपका है, ये जमहूरियत भी आपकी है। जोरान ममदानी ने विक्ट्री स्पीच करते हुए मुस्तकबिल की पॉलिसीज का अहाता किया और कहा कि ये वो दौर होगा कि जब न्यूयॉर्क के लोग अपने रहनुमाओं से बहाने नहीं बल्कि एक जुर्रतमंदाना विजन की तवक्को रखेंगे। हम जिंदगी के बढ़ते हुए अखराजात से निमटने का एक ऐसा जामे मंसूबा बनाएंगे। हम हजारों साथ भर्ती करेंगे और हम बदनीयत मकान मालकान का एहतसाब भी करेंगे। ममदानी की जीत नाजरीन ये वाज़ेह करती है कि अगर पूरी सियासी मशीनरी भी आपके खिलाफ हो, मगर अवाम आपके साथ हों, तो आपको कोई अपनी मंजिल से नहीं रोक सकता। दुनिया के ताकतवर तरीन शख्स डोनाल्ड ट्रंप ने इंतखाबी दौड़ के आखिरी वक्त में भी मुदाखलत करते हुए जोरान ममदानी को यहूद मुखालिफ करार दिया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक न्यूयॉर्क मेयर इलेक्शन डेमोक्रेटिक पार्टी के लिए एक आजमाइश से कम नहीं था कि जिससे 2026 के वस्त मुद्दती इंतखाबात से पहले मुख्तलिफ इंतखाबी हिकमत अमलियों का इम्तिहान लिया गया, जिनमें कांग्रेस के कंट्रोल का फैसला होना था। गुज़िश्ता साल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की फतह के बाद डेमोक्रेट्स वाशिंगटन में इक़्तिदार से बाहर हो गए थे और अब वो सियासी बहरान से निकलने का रास्ता तलाश कर रहे थे। गुज़िश्ता साल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की फतह के बाद से डेमोक्रेट्स खुद को वाशिंगटन में इक़्तिदार से बाहर और सियासी बहरान से निकलने के लिए मौजूद रास्ते तलाश करने में मुश्किलात का शिकार थे। अब ये मौका जोरान ममदानी की जीत के बाद उन्हें मिल चुका है। सदर ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर जोरान ममदानी की जीत के बाद लिखा है कि वोटरों के मुताबिक रिपब्लिकन्स की शिकस्त की 2 ही वजूहात हैं। पहली ये कि मैं बैलेट पर मौजूद नहीं था और दूसरी वजह मुल्क में जारी हुकूमती शटडाउन। अगर आलमी जरीदों पर नजर डाली जाए तो CNN ने अपने तज्जिये में लिखा है कि न्यूयॉर्क मेयर इलेक्शन में अंडरडॉग करार दिए जाने वाले जोरान ममदानी ने पूरी इंतखाबी मुहिम में वर्किंग क्लास के मसाइल को सबसे ज्यादा उजागर किया। ये दूसरा मौका है जब ममदानी ने एंड्रू कोमो को शिकस्त दी, पहले डेमोक्रेटिक प्राइमरी में और अब मेयर इलेक्शन में।
امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے لکھا ہے کہ کوئین سے منتخب ہونے والے غیر معروف زوران ممدانی نے جس انداز میں الیکشن مہم چلائی اور ورکنگ کلاس کی بات کی، محض یہ دونوں چیزیں ہی اس کو الیکشن جتانے کے لیے کافی تھیں، مگر جس انداز میں ممدانی نے نوجوان ووٹرز اور امیگرنٹس کو قائل کیا وہ یقیناً قابل تعریف ہے۔ ممدانی نے مفت بسوں کرایوں کو فریز کرنے، فری چائلڈ کیئر کا نعرہ لگایا کہ جسے سب نے ویلکم کیا، اور یہی وجہ تھی کہ پرائمری جیتنے کے بعد 1,07,000 افراد نے اپنا اندراج بطور ووٹر کروایا۔ نیو یارک ٹائمز نے لکھا ہے کہ جب 1 جنوری کو ممدانی حلف اٹھائیں گے تو وہ دن نیو یارک کے مسلمانوں کے لیے یقیناً ایک عظیم ترین دن ہوگا، کیونکہ نیو یارک کے مسلمانوں نے 2001 میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر حملوں سے اب تک صرف اسلاموفوبک کیمپینز ہی دیکھی ہیں۔ نیو یارک ٹائمز نے ممدانی کو بطور میئر درپیش متوقع چیلنجز کا ذکر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ اس جیت سے قبل ممدانی صرف ایک اسمبلی ممبر تھے، مگر اب 3 لاکھ ورک فورس ان کے ماتحت ہوگی، جس میں 34,000 پولیس اہلکار بھی شامل ہیں۔ لیکن سب سے اہم، انہیں نیو یارک شہر کے $115 بلین کا بجٹ مینیج کرنا ہوگا، اور اسی بجٹ میں انہیں وہ تمام کام کرنے ہوں گے کہ جن کا وعدہ وہ کر کے الیکشن جیتے ہیں۔ اس کے علاوہ واشنگٹن پوسٹ نے زوران ممدانیز رائز فرام کوئینز لا میکر ٹو نیو یارک سٹی میئر کے عنوان سے لکھا ہے کہ جس انداز میں زوران ممدانی نے نیو یارک الیکشن جیتا ہے، انہوں نے واضح طور پر امریکہ کی نیشنل پالیٹکس میں جگہ بنا لی ہے۔ واشنگٹن پوسٹ نے ممدانی کی الیکشن کیمپین کا احاطہ کرتے ہوئے لکھا ہے کہ ممدانی نے اپنی الیکشن کیمپین میں وائرل کیمپین ویڈیوز کا استعمال کیا، انہوں نے بالی ووڈ سے لے کر روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ لگایا، انتخابی مہم میں بنگلہ، اسپینش اور دیگر زبانوں میں ویڈیوز بنائی جنہیں منظم طریقے سے پھیلایا گیا۔ واشنگٹن پوسٹ لکھتا ہے کہ ممدانی نے اپنی انتخابی مہم میں ایک لمحے کے لیے بھی اسرائیل لابی کا دباؤ نہیں لیا اور بار بار اسرائیل پر تنقید کرتے رہے۔ انہوں نے کھلے الفاظ میں اسرائیلی جینوسائیڈ کا ذکر کیا، اور یہی سب کچھ ان کی جیت کا باعث بنا ہے۔ جبکہ واشنگٹن پوسٹ نے اپنے ایک اور تجزیے ممدانیز گلوبل سٹی کلیشز ود ٹرمپس نیشنل پروجیکٹ میں لکھا ہے کہ دنیا کے دیگر شہریوں کے میئرز کی طرح ممدانی کو بھی انہی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا کہ جو فار رائٹ پاپولسٹ کے مخالفوں کو کرنا پڑتا ہے۔ بھارتی سفارتکار اور سیاستدان ششی تھرور کے بیٹے اسان تھرور نے واشنگٹن پوسٹ میں لکھا ہے کہ زوران ممدانی کے مخالف آپ کو یقین دلائیں گے اور یہ کوشش کریں گے کہ آپ یقین کریں کہ ممدانی کی جیت کے نتیجے میں کلیش آف سیولائزیشنز ہونے جا رہا ہے، مگر ایسا بالکل نہیں ہوگا۔ ممدانی کی جیت کے بعد دنیا کو ٹرمپ کے نیشنل پروجیکٹ کا ایک اور متبادل ملے گا، جہاں ایک جانب امیگرنٹس کی ملک سے بے دخلی ہوگی تو دوسری جانب ایک ایسی شخصیت ہوگی کہ جس کے لیے کمپالا اور کینسس میں کوئی فرق نہیں کہ جہاں سے وہ الیکشن جیت کر میئر بنے ہیں۔ زوران ممدانی کے علاوہ ورجینیا میں ڈیموکریٹک ایبیگیل سپینبرجر نے گورنر کا انتخاب آسانی سے جیت لیا ہے، وہ ریاست کی پہلی خاتون گورنر بن چکی ہیں۔ نیو جرسی میں ڈیموکریٹ مکی شیرل نے بھی گورنر کا انتخاب جیت لیا ہے، جبکہ ڈیموکریٹ غزالہ ہاشمی نے لیفٹیننٹ گورنر کا انتخاب جیت کر نہ صرف ریاست کی پہلی جنوبی ایشیائی بلکہ امریکہ کی پہلی مسلم خاتون بننے کا اعزاز حاصل کیا ہے کہ جو کسی ریاستی سطح کے عہدے پر منتخب ہوئی ہیں۔ The world seems to be changing. A very short break, we're going to be right back.